رضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثاو بقى من غير أكفار مبضعا لم يرتوي ما تعاشى مثل الكبش جد ذبح العاشق يما قضى وأحلى وقليل للناصر لمصيبته كل شي بكى وضحايا وصار له مثله. نعم. السلام علیکم یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلى اولاد الحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا ابا الفضل العباس. السلام علیکم یا ساقی عطاش کربلا. المطیع للہ ولرسولہ والامیر المؤمنین والحسن والحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر. ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ السمیع العلیم من ہمزات الشیاطین واعوذ باللہ ان یحضرون. ان اللہ هو السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ آل اللہ. اما بعد فقد قال اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اللہم عجل لولیک الفرج. دعا ہے خالق کائنات ہادی برحق کا ظہور عطا فرمائے اور ان کے قلب نازنین کو اس پرآشوب زمانے میں اور اس پرآشوب وقت میں صبر عطا فرمائے. یقیناً امام زمان علیہ السلام اس وقت میں افسردہ ہیں، غمزدہ ہیں، رنجیدہ ہیں، کیونکہ کربلا میں وہ واقعہ سرزد ہوا ہے جو یقیناً اپنی اہمیت کا آپ حامل ہے. اولین و آخرین میں نہ کسی نے ایسا غم دیکھا اور نہ کسی نے اس امتحان کو تحمل کرنے کی ہمت کی. یہ امتحان عظیم ہے، اس کے لیے ایک ذات عظیم کی ضرورت تھی جسے اللہ نے ذبح عظیم قرار دیا ہے. اور یہ ذبح عظیم ہر اعتبار سے ذبح عظیم ہے، احساس کے اعتبار سے بھی، گفتار کے اعتبار سے بھی، اور افکار کے اعتبار سے بھی، اور ادوار کے اعتبار سے بھی. ہر زمانے میں امام حسین علیہ السلام اپنی ذات میں ایک ذات عظیم ہیں، اور یہ عظمت اس بات کو آشکار کر رہی ہے کہ رسول کریم یقیناً سید الانبیاء ہیں، کیونکہ رسول کی ذات اس عظمت کی حامل ہے کہ ہر نبی پر، ہر وصی پر شرف حاصل ہے. اسی طریقے سے امام حسین علیہ السلام منی ہیں،
अना मिनल हुसैन हैं, रसूल करीम से हैं, तो रसूल करीम यकीनन अज़ीम है, तो उनसे जो होगा वो भी अज़ीम ही होगा। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़मत बयान से कासिर हैं हम करने से। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो दरख्शां सितारा हैं जिसने इस्लाम को ताबिश अता फरमाई है। वो कमर मुनीर हैं जिन्होंने इस्लाम के इब्तदा की बुनियाद रखी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो शम्स ज़ुहा हैं जिन्होंने रसूल करीम के दीन को वो नूरानियत अता फरमाई है कि दुनिया के जितने भी तागूत आए या आ रहे हैं या आएंगे, इसके सामने ज़ुल्मात ही शुमार होंगे और इस नूर की ताबिश के आगे हर चीज़ मध्यम पड़ती चली जाएगी। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने इस किरदार अज़ीम की वजह से रहती दुनिया तक, बाद दुनिया तक, क़यामत तक, बाद क़यामत तक अल्लाह की खिलकत अज़ीम का आला निशाना है, आला निशान है। करबला में 10 मुहर्रम अनोखे अंदाज से गुज़रती है। गो के गम मनाने वाले हर जगह पर ही गम मनाते हैं, अंदाज़े गम मुख्तलिफ़ हैं। कोई मजलिस सुन सकता है, कोई मातम कर सकता है, किसी के हालात ऐसे हैं कि काले कपड़े पहन सकता है, किसी के हालात ऐसे हैं काले कपड़े नहीं पहन सकता। कुछ ऐसे हैं जो आज़ादाना आज़ादारी मना सकते हैं, कुछ ऐसे हैं जो आज़ादाना आज़ादारी नहीं मना सकते। इमाम हुसैन की हक़ानियत हर शख्स पर आश्कार है। कुछ लोग हालात की मजबूरी के तहत आज़ादारी नहीं मना सकते और कुछ ऐसे लोग हैं जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की आज़ादारी मनाने नहीं देते। जो लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की राह में ज़र्रा बराबर रोड़ा अटकाते हैं, ज़र्रा बराबर माने होने का सबब बनते हैं, ज़र्रा बराबर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से अदावत रखते हैं, दुनिया में भी गुमराह हैं, आखिरत में भी गुमराह हैं। क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चिराग हिदायत हैं। इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफ़ीनतुन नजा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चिराग हिदायत हैं। अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चिराग हिदायत हैं तो इसका मतलब ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की राह में जो भी रुकावट बनेगा, जो भी आड़े आएगा, जो भी मन करने का सबब बनेगा, यकीनन वो गुमराही का सबब बनेगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की राह क्या है? इमाम हुसैन की राह ला इलाहा इल्लल्लाह पर है। इमाम हुसैन की राह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रास्ता अलीउन वलीउल्लाह पर है। और अल्लाह की मजमुआ विलायत, कहूँ मुजम्मा विलायत, अल्लाह ताला का एक वो विलायत का मरकज़ जिसे सबात की ज़रूरत थी, उसको क़िवाम अता करने वाले, उसे इस्तेहकाम अदा करने वाले, उसे क़ुव्वत अता करने वाले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो अमूद दीन हैं, यकीनन जिनके बिना इस्लाम की हकीकत लर्ज़ा बरंदाम है। और आशूर के दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वो अमल अज़ीम किया है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस अमल अज़ीम को रोक कोई नहीं सकता।
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये अमल दिलों पे नक्श हो गया है, रूह पर नक्श हो गया है, फ़िक्रों पर नक्श हो गया है, अमल पर नक्श हो गया है, ज़ाहिर पर नक्श हो गया है, बातिन पर नक्श हो गया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़ाहिर पर अमल कैसे नक्श हुआ है? जो भी जहाँ भी जिस अंदाज में भी है, काले कपड़े को अज़ा की अलामत समझता है, और इस अज़ा की इब्तदा रसूल करीम ने काली कमली पहन कर की थी, और इस काली कमली के पहनने के बाद सैयदा की काली रिदा ने इसकी इब्तदा की थी। और इस काली रिदा का ताल्लुक़ काबे से भी है। काबे ने भी काली रिदा पहनकर इमाम हुसैन की अज़ा का ऐलान कर रखा है। और वाक़े करबल के बाद सैयदा सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने भी इस काले लिबास को पहनकर इमाम हुसैन की आज़ादारी को दवाम अता फरमाया है। पूछा जाता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मातम की इब्तदा कहाँ से हुई? इसकी इब्तदा रसूल से हुई। इसकी इंतहा सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने बाज़ार शाम में जब हुजूम देखा तो सर को महमल की चूब से मारकर अपने आप को मजरूह करके इस मातम की इब्तदा की। मातम है, इमाम हुसैन के गम में है, और कहा बुका हर जगह मकरूह है लेकिन हुसैन के लिए। अपने आप को इस हालत में मुब्तला करना कि ज़ाहिर की कैफियत दिखावे में रोने वाली हो जाए, हर जगह अजीब लगती है, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए इसको जायज़ करार दिया गया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमाम कुलूब हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जहन पे किस तरीके से असर है? हर फ़िक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सोच में मुब्तला है। अपने पराए ये जो दिन चल रहे हैं, हर शख्स करबला इमाम हुसैन, करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में सोच रहा है। खा अपने हैं, खा पराए हैं, खा मोहब्बत में है, खा अदावत में है, सब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा कर रहे हैं। कोई करबला की जमे गफ़ीर को बता के लोगों को बता रहा है कि यहाँ पर आने वाले फरीफ्ता हैं, यहाँ की गर्मी आने वाले ज़ायरीन पर असरअंदाज नहीं होती, क्योंकि मोहब्बत हुसैन अलैहिस्सलाम हर चीज़ को आसान बना दिया है, हर चीज़ को आसान कर दिया है। और ये आसानी ऐसी आसानी है कि हम इमाम हुसैन पर जान छिड़कने के लिए आमादा हैं, इमाम हुसैन पर मरने के लिए आमादा हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए दुनिया की कीमती से कीमती चीज़ नछावर करने के लिए आमादा हैं। और वो कीमती चीज़ बे अबी अंता व उम्मी, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए मौला। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत कभी भी आसान नहीं रही, कभी भी आसान नहीं रही। आसान इस माने में नहीं कि मोमिनी से आसान नहीं समझते, मोमिन तो हर ख़तरे को मोल लेके आज भी, गुज़रे हुए कल में भी, आने वाले मुस्तकबिल में भी ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए सरशार हैं, आमादा हैं, फरीफ्ता हैं। और कहूँ कि मजनून है। मजनून वो राइज माना
جو کہ لوگوں کے لیے جن میں عقل کم ہوتی ہے نہیں ہے۔ یہ مجنون امام حسین علیہ السلام کی وہ محبت ہے جس کو رسول نے فرمایا ہے ادا کیا جائے، یعنی رونا ہے۔ رونے کا ہر وقت روتے رہنا شاید لوگوں کے لیے سخت ہو، عجیب لگے، حیرت کا سبب ہو، شاید انگشت نمائی کریں، لیکن حسین کے لیے آنسو بہائے جائیں یقیناً حق ہے، حق کہا جائے گا، کیونکہ یہ آنسو، یہ ماتم، یہ عزا امام حسین علیہ السلام کے لیے صرف اور صرف محبت ہی نہیں، حق امام حسین علیہ السلام ہے۔ امام حسین علیہ السلام کا حق رسول نے ادا کر کے سکھایا ہے ہمیں کہ رونا ہے۔ آواز بلند کر کے رو کے دکھایا ہے۔ سیدہ زہرا نے بلند آواز میں رو کر دکھایا ہے۔ یہ غم ہر شخص کے دل پر اثر انداز ہے، اپنوں کو بھول جاتے ہیں، لیکن امام حسین کے اپنوں کا غم اپنوں پر بھاری ہے۔ لوگ دل پہ ہاتھ رکھ لیتے ہیں اپنوں کے مرے پہ، لیکن امام حسین علیہ السلام کے شہیدوں پر دل فریفتہ ہے، فکروں پر طاری ہیں، قلب پر طاری ہیں، روح پر طاری ہیں، یعنی جو چاہنے والے ہیں روح پر طاری اس طریقے سے ہیں ان کے کہ ہر طریقے کی صعوبت، مشکل اور عزاداری ان کے لیے سبک ہو گئی ہے، آسان ہو گئی ہے اور وہ برداشت کر سکتے ہیں۔ کبھی کسی سینہ زن نے نہیں کہا کہ میرا سینہ زخمی ہوا ہے، درد ہو رہا ہے۔ برعکس اس حق حسین کو ادا کرنے کے بعد مومن کا دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور جو اس سینہ زنی اور مولا کے لیے زنجیر زنی کے مستقل اپنے اس حق کو ادا کرنے پر مائل ہیں، اور یہ عادت حسنہ جو خلوص سے مملوء و متروس ہے، بھری ہوئی ہے، اتنی ادا کرتے ہیں کہ جس دن انہیں عزاداری کا موقع نہ ملے وہ سوچتے ہیں امام حسین علیہ السلام نہ جانے ہم سے راضی ہیں کہ نہیں ہیں، کیونکہ آج کے دن ہم نے امام حسین علیہ السلام کے لیے عزاداری نہیں کی ہے، عزاداری برگزار نہیں کی ہے۔ عزائے امام حسین علیہ السلام ان دنوں میں چند برابر ہو گئی ہے، کیونکہ 10 محرم بڑی شدت کے ساتھ گزرا ہے۔ یہ وہ غم ہے جو اپنے پرائے بھلانا چاہیں تو نہیں بھلا سکتے۔ قربان جاؤں ان مخدرات عصمت پر، قربان جاؤں ان اطفال نازنین پر، قربان جاؤں اس امام جانشین مظلوم پر جنہوں نے بعد امام حسین علیہ السلام ان مصیبتوں کے یاد کو تازہ رکھنے کے لیے نہایت ہی احسن انداز میں اپنے حق کو ادا کیا ہے۔ اور مولا امام حسین علیہ السلام یقیناً اور حقاً تحقیقاً درست ہے، کربلا در کربلا می موند اگر زینب نہ بود، سیدہ زینب سلام اللہ علیہا اگر نہ ہوتی تو بھائی کے اس مشن کو 4 چاند نہ لگ سکتے۔ اسی لیے سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا کو شریکۃ الحسین کہا جاتا ہے۔ آنے والے زائرین پہلے بھی روتے ہیں یہاں پر، پہلے بھی آہ و بکا کرتے ہیں، پہلے بھی گریا کرتے ہیں، پہلے بھی یہاں آ کر
नंगे पाँव फिरते हैं, लेकिन ये मुहर्रम 10 मुहर्रम के बाद तासीर कुछ मुख्तलिफ हो गई है। फ़ज़ा में अफसरदगी की कैफियत कुछ मुख्तलिफ हो गई है। 10 मुहर्रम तक एक गौगा था, हवा ठहर सी गई है, फ़िज़ा ठहर सी गई है। मातम की आवाज़ें अब भी दूर और करीब से हमारे कान सुन रहे हैं। मातम करने वाले पहले आते हुए मातम कर रहे थे, अब काफ़ी सारे वो काफ़िले जिनकी रहने की मुद्दत तमाम हो गई जाने के लिए आमादा हैं, लेकिन कोई भी खुश होकर नहीं जा रहा, हर कोई रोता हुआ जा रहा है। ज़ाहिर के लिए एक जुमला बड़ा सख्त होता है, उससे कह दिया जाए जाते हुए तुम्हारी क्या कैफियत है। ज़ाहिर कहना चाहे ना चाहे, उसकी ज़ाहिरी कैफियत खुद बता देती है, इसे बॉडी लैंग्वेज कहते हैं, खुद बता देती है। इसके लिए जाना नागवार है। ज़ाहिर जा रहे हैं, लेकिन अपने आप को बेआसरा महसूस करके जा रहे हैं। हर कोई सोच रहे काश कुछ दिन और रुक जाते हैं। आज शब जुम्मा है, शब जुम्मा में ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुस्तहब है। कुदसियान, जिन्नान व मलक, अंबिया और रसूल पहले भी आते हैं यहाँ पर हर शब जुम्मा को, लेकिन आज शायद कुछ कर्म उनका ज़्यादा होगा, क्योंकि आज 12 मुहर्रम है। 12 मुहर्रम है और ये 12 मुहर्रम बहुत सख्त है। अजसाद ताहिरा बेसरों के करबला में मौजूद है। अजसाद ताहिरा बेकफन करबला में मौजूद है। अंबिया आज इस 1400 साल पुरानी याद को यकीनन आँखों से देख रहे होंगे, क्योंकि मासूम है, करबला में आए होंगे, करबला में आए होंगे, कहते होंगे ए हुसैन तेरा बड़ा अरमान है, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारी मेहनत को रंग लगा दिया, आपका शुक्रिया। वो काम जो आदम अलैहिस्सलाम कामिल अंदाज में अपनी कोशिश के साथ करते रहे लेकिन मुकम्मल ना कर सके, जो नूह अलैहिस्सलाम कामिल ना पहुंचा सके और जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ना पहुंचा सके, जो पैगाम जनाबे मूसा और ईसा से हर जगह ना पहुंच सका, सैयदुर रसूल शुक्रिया अदा करने के लिए आए हैं। ए हुसैन आपका शुक्रिया, आपने मेरे ताजे नबूवत में मदद कर दी। इमाम हुसैन कहते होंगे कि नाना जान आपका शुक्रिया, आप आए हैं मेरे पास, मैं आपका नवासा हूँ, मुझ पर हक है आपका, आप आए, आपका शुक्रिया। लेकिन नाना जान आइए आइए वहाँ जाते हैं जिसके वजूद नाज़नीन ने
جس کے وجود نازنین نے میری محنت کو بھی رنگ لگا دیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام یقیناً کہتے ہوں گے نانا جان آج بھی آگے آگے چلیے، میں پیچھے پیچھے آتا ہوں، چلیے شام کی طرف۔ شام چلتے ہیں، سیدہ زینب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اے زینب، اے ثانی زہرا، آپ نے میری محنت کو رنگ لگا دیا۔ اگر آپ بازاروں میں خطبے نہ دیتی، اگر آپ درباروں میں میرے پیغام کو نہ پہنچاتی تو میری قربانی کو شاید اتنا رنگ نہ لگتا۔ کربلا میں لاشیں بے کفن ہیں، کربلا میں لاشیں بے گور ہیں، کربلا میں یہ لاشیں 3 دن تک تپتی دھوپ میں پڑے رہے ہیں۔ لوگ خوف کے مارے نہیں آ سکتے تھے کیونکہ اشقیاء یہاں پر پہرے دے رہے تھے، اور جتنی بڑی فوج اور جتنا بڑا ظلم یہاں پر لایا گیا تھا، شاید میرے مولا کے پاس آنے کے لیے لوگوں کو قید میں بھی، زندان میں بھی رکھ دیا گیا تھا۔ آج لوگ کہتے ہیں کہ یہاں کی رہنے والی تعداد اتنی کیوں تھی، اتنی تھی، آئی کیوں نہیں؟ کہوں گا مکہ و مدینہ سے آ رہے تھے، وہاں پر کرفیو نافذ نہیں تھا، لیکن لوگ نہیں آ سکے۔ اب خوف تھا یا دنیا کی چاہت تھی، یہ میرے مولا بہتر جانتے ہیں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کوفے کے اندر اور اطراف میں اس طریقے سے محاصرہ کر لیا گیا تھا کہ میرے مولا تنہا کر دیے گئے تھے، لوگوں کو گھروں میں بند کر دیا گیا تھا، زندان مملو کر دیے گئے تھے مولا کے محبوں سے۔ میرے مولا کو یقیناً تنہا چھوڑ دیا گیا تھا، اور اس تنہائی کے بن میں، کربن و بلا میں، زہرا کا لال ایسا تنہا ہو گیا تھا کہ کوئی بچانے والا تو دور کی بات، کفن دینے والا بھی نہیں بچا تھا۔ اور یہ کفن کیسے دیتے؟ اگر کفن ہوتا تو باس دیتے۔ وہ لوگ جو ارد گرد کے تھے انہیں دور کر دیا گیا تھا، بیچارے آ نہیں سکتے تھے یہاں پر۔ امام حسین کربلا کے بن میں تنہا رہ گئے تھے، جو وارث تھے انہیں رستن بستہ کر کے کوفہ و شام کی راہ پہ روانہ کر دیا گیا تھا۔ یہ قافلہ جا رہا ہے، اس سرعت کے ساتھ اونٹ بھگائے جا رہے ہیں کہ جو گر جاتا ہے اس کی خبر ہی نہیں ہوتی۔ کربلا سے کوفہ تک، کوفہ سے شام تک نہ جانے کتنے بچے شہید ہو گئے، کوئی خبر ہی نہیں ہو سکی۔ بیویاں رونا چاہتی ہیں، رو نہیں سکتی۔ کربلا ہے یہ، کربلا میں آنے کے لیے سب کے جی تڑپتے ہیں۔ امام حسین کا غم دلوں کی حسرت ہے، اس حسرت میں اہل بیت دن رات روتے ہیں۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ اللہم عجل لِوَلِيِّكَ الفرج۔ قال الرضا يا ابن شبي ابكي على جد الغريب فوق الثرى ثهو بقى غير أكفار مبضعا لم يرتوي ما تعشى
شبی